अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इंडिया की कुछ इंटरनल पॉलिटिक्स की और मोदी गवर्नमेंट के कुछ डिसीजंस की, और उन डिसीजंस की रीजनल इम्प्लीकेशंस कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में हो या फिर हिंदुत्व की फाशिस्ट पॉलिसीज के तनाजुर में हो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है समझना। क्योंकि जब आप साउथ एशिया की बात करते हैं या इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान रिलेशंस की बात करते हैं, तो ये एक ऐसी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है कि जो आपको कंसिडरेशन में लेनी पड़ेगी। तो विदाउट एनी डिले मैं प्रोसीड करते हुए आप देखें सबसे पहले कि सिटीजनशिप जो अमेंडमेंट बिल इंडिया ने पास किया, ये इसको लेबल किया जा रहा है कि ये एंटी मुस्लिम लॉ है। आप पहले से आरएसएस और बीजेपी के एंटी मुस्लिम और इस्लामोफोबिक क्रेडेंशियल्स से वाकिफ हैं, टू द एक्सटेंट के प्राइम मिनिस्टर खान ने मल्टीपल टाइम्स अपने ट्वीट्स में मोदी की गवर्नमेंट को फाशिस्ट गवर्नमेंट करार दिया। अब देखें, अगर ये जो एक्ट है ये अमेंड करता है डेफिनेशन की ऑफ इलीगल इमिग्रेंट्स फ्रॉम 6 कम्युनिटीज, हिंदू, सिख, पारसी, बुद्धिस्ट, क्रिश्चियन इमिग्रेंट्स फ्रॉम पाकिस्तान, अफगानिस्तान एंड बांग्लादेश हु हैव लिव्ड इन इंडिया विदाउट डॉक्यूमेंटेशन। तो जो इलीगल इमिग्रेंट्स है उनकी डेफिनेशन चेंज की गई। जो पॉइंट टू बी नोटेड आपके लिए वो ये है कि इस डेफिनेशन में कहीं आपको मुस्लिम नजर नहीं आ रहा। अब हम सिविल अमेंडमेंट एक्ट के एलिमेंट्स, इसके कंटेंट्स, इसके फीचर्स की बात करेंगे। सबसे पहले इसने नॉन मुस्लिम इलीगल जो इमिग्रेंट्स हैं उनको एमनेस्टी प्रोवाइड की या उनको एक्सक्लूजन प्रोवाइड की फ्रॉम 3 नेबरिंग कंट्रीज। नेबरिंग कंट्रीज हैं पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान। बिल जो है वो सिटीजनशिप का राइट प्रोवाइड करता है रिलीजियस माइनॉरिटीज को, ऐसे लोग जो कि रिलीजियस परसिक्यूशन को फ्ली कर रहे हों और माइग्रेट करें इंडिया में फ्रॉम 3 कंट्रीज पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, उनको ये जो नया सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है या बिल है, जिसको आप CAA कह सकते हैं या फिर CAB कह सकते हैं, ये उनको प्रोवाइड करता है सिटीजनशिप का राइट। जो ये एक्ट है ये बीजेपी का एजेंडा है कि वो मुसलमानों को मार्जिनलाइज करे। मैंने पिछली स्लाइड के ऊपर बात की कि ये एक एंटी मुस्लिम लॉ है, और ये जो बीजेपी गवर्नमेंट के जो मल्टीपल एंडेवर्स हैं या एक्शंस हैं जो कि इस्लामोफोबिक हैं, जो कि मोस्टली पाकिस्तान सेंट्रिक हैं, और जो वहां की जो लार्जेस्ट माइनॉरिटी कम्युनिटी है जो मुसलमान हैं, उनके खिलाफ जो बीजेपी का एजेंडा है जो कि मल्टीपल टाइम्स हमें उनकी फाशिस्ट मेंटेलिटी में नजर आता है, चाहे वो काओ लिंचिंग हो या फिर चाहे वो बाबरी मस्जिद की जगह को राम मंदिर के लिए स्पेसिफाई करना हो। जो कैब है ये पास किया गया अपर हाउस ऑफ पार्लियामेंट ने, जहां पर के बीजेपी की मेजॉरिटी नहीं है। 125 वर्सेस 105 के थ्रू पास किया गया 11 दिसंबर 2019 को। उससे 2 दिन पहले ये जो है वो लोअर हाउस से पास हो चुका था। जो कैप है इसके पास होने के बाद वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट हमें देखने में नजर आए अक्रॉस इंडिया, बट स्पेशली ये ज्यादा प्रोनाउंस थे नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में। अब जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है, जो प्रोटेस्ट हुए वो न्यूज में रिपोर्ट भी हुए, आपने सुने होंगे। दिल्ली में बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हुए, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी, कुछ मदरसास के ऊपर इंडियन पुलिस ने ब्रुटैलिटी की नई मिसालें कायम कर दी, और मोदी की गवर्नमेंट गुजरात के मैसेकर की तरह उसी तरह से म्यूटेड रही, क्योंकि स्टेट यहां पे खुद स्पॉन्सर कर रही थी। क्योंकि जो प्रोटेस्ट हो रहे थे वो स्टेट के स्पॉन्सर्ड या स्टेट के पास किए गए लॉ के खिलाफ हो रहे थे, जो बुनियादी तौर पे जिसका एजेंडा ये था कि मुसलमानों को मार्जिनलाइज करना है, और मुसलमानों के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन का एजेंडा इसके बैक एंड पे ऑपरेट कर रहा था। यहां पर अगर आप देखें तो बिल जो वायलेट करता है आर्टिकल 14 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि बात करता है जो सिटीजन्स हैं उनकी इक्वालिटी की। बिल जो है इट इज कॉन्ट्राडिक्टरी टू ऑब्जेक्टिव ऑफ नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन, जिसके ऊपर मैं बात करूंगा। बिल ओनली कंसिडर्स रिलीजियस परसिक्यूशन एंड एक्सक्लूड्स सोशल एंड पॉलिटिकल परसिक्यूशन। ये तो उसके कुछ मेरिट्स और डीमेरिट्स हैं जिनके अंदर आपको जाने की जरूरत नहीं है। अब जो बिल है उसमें आपने देखना है कि ये किस तरह से सिलेक्ट व्यू है। ये अमेंड करता है सिटीजनशिप एक्ट ऑफ 1955 को
to make illegal immigrants, ये communities Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsis and Christians from Afghanistan, Bangladesh and Pakistan eligible for citizenship after 6 years of stay instead of 12. जो पहले जो कंडीशन थी इंडिया में सिटीजनशिप हासिल करने के लिए वो थी 12 years, लेकिन ये जो नया लॉ इन्होंने पास किया उसके बाद इन्होंने ये जो इस रिक्वायरमेंट को कम करके 6 कम्युनिटीज के लिए 6 साल कर दिया। एलिजिबिलिटी में चेंज क्या है, पहले जो है वो अंडर द सिटीजनशिप एक्ट द एप्लीकेंट मस्ट हैव रिजाइडेड इन इंडिया ड्यूरिंग द लास्ट 12 months एंड फॉर 11 ऑफ द लास्ट 14 years टू गेट सिटीजनशिप। ये पुराना लॉ था। ये जो बिल है उसने रिलैक्स किया, ये जो 11 ईयर की रिक्वायरमेंट है उसको कम करके 5 साल कर दिया। मींस 12 साल से अब कम करके इन्होंने 6 साल कर दिया। जो उन लोगों के लिए जो इन 6 रिलीजन या 6 रिलीजियस कम्युनिटीज से बिलोंग करते हैं उनके लिए इसने टाइम कम करके 6 साल कर दिया। और ये सिर्फ 3 कंट्रीज स्पेसिफिक है, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश। इट आल्सो मेक्स those who entered India till 2014, जो दिसंबर 31st 2014 तक इंडिया में इंटर हुए हैं उनको ये जो है वो एलिजिबल करार देता है। मींस वो अप्लाई कर सकते हैं इस नए लॉ के अंडर सिटीजनशिप के लिए, इंडिया की सिटीजनशिप के लिए। लॉ को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया अक्रॉस इंडिया और स्पेशली आसाम में आसामीज पीपल ने, क्योंकि वहां पर कुछ अपनी लोकल डायमेंशन है नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स को, जो कि पॉलिटिकल वेंडेटास या पॉलिटिकल इंटरेस्ट बीजेपी की गवर्नमेंट के हैं वहां पर, उसके ऊपर मैं बात करूंगा। ये जहां पर आपको नजर आ रहा है कि गवर्नमेंट ने इसको कैसे प्रोपेगेट किया, मोदी की गवर्नमेंट ने। कैब ओपन्स डोर्स फॉर परसिक्यूटेड रिलीजियस माइनॉरिटीज और इंडिया कैन फुलफिल इट्स हिस्टोरिकल ड्यूटी ऑफ गिविंग रेफ्यूज टू द परसिक्यूटेड। तो ये उनका ऑफिशियल नैरेटिव है जो बीजेपी स्टेट करती है। रियलिटी क्या है वो हम अनअर्थ करने की कोशिश करेंगे। नरेंद्र मोदी ने कहा जी जब बिल पास हुआ कि ये एक लैंडमार्क डे है इंडिया के लिए और हमारी नेशन के एथोस के लिए। और कौन से एथोस? कंपैशन और ब्रदरहुड। लुक हु इज टॉकिंग, जिसको बुच्चर ऑफ गुजरात कहा जाता है, जो कि चाय बनाने वाले से लेकर प्राइम मिनिस्टर तो बन गया लेकिन जिसको प्राइम मिनिस्टरशिप करनी नहीं आई। फिर की फीचर्स क्या हैं इसके, ये ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं। दिसंबर 31, 2014 से पहले जो दाखिल हुए उनको ये लॉ जो है वो एनेबल करता है कि वो इसके अंडर सिटीजनशिप हासिल कर सकते हैं। ये ड्यूरेशन को रिड्यूस करता है फ्रॉम 11 years to 5 years। इसके ऊपर भी बात हो चुकी है। इसमें जो कट ऑफ डेट थी कि अगर आप दिसंबर 31, 2014 से पहले जो है वो इंडिया में इंटर हुए हैं और आप वो 6 years की कंडीशन पूरी करते हैं तो फिर जो है मींस दिसंबर 31, 2014 को आप इंटर हुए हैं या उससे पहले इंटर हुए हैं और आप 6 साल की कंडीशन पूरी करते हैं तो फिर आप जो है वो इंडिया के सिटीजन बनने के अहल हैं। बिल जो है वो 3 कंट्रीज से रिलीजियस माइनॉरिटीज को सिटीजनशिप का राइट प्रोवाइड करता है। इसके ऊपर बात हो चुकी है। ये एजेंडा है बीजेपी की गवर्नमेंट का टू मार्जिनलाइज मुस्लिम्स, इसके ऊपर भी बात हो चुकी है। कैब पास कहां से हुआ इसके ऊपर भी बात हो चुकी है। कैब के बाद जो है वो वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट हुए नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। ये जो बिल है या सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट है जिसके ऊपर सारा इंडिया जलने लगा और इसके ऊपर कई अपोजिशन लीडर्स ने कहा कि मोदी की गवर्नमेंट ये पास करके मोदी की गवर्नमेंट ने इंडिया को फायर पे प्लेस कर दिया है, मींस इंडिया को आग लगा दी है और इंडिया बर्न हो रहा है। इट अमेंडेड 64-year-old Indian citizenship law which prohibits illegal migrants from becoming Indian citizens। लेकिन इस लॉ ने अमेंडमेंट जो एक्ट था उसने इलीगल माइग्रेंट्स की डेफिनेशन चेंज करके एक्सेप्शन क्रिएट कर दी 6 कम्युनिटीज के लिए। बिल जो है वो इलीगल इमिग्रेंट्स की डेफिनेशन देता है, वो फॉरेनर्स हु आर एंटरिंग इंडिया विदाउट अ पासपोर्ट और ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स, पर्सन मस्ट हैव लिव्ड इन इंडिया और वर्कड फॉर द फेडरल गवर्नमेंट फॉर एटलीस्ट 11 years बिफोर दे कैन अप्लाई फॉर सिटीजनशिप। लेकिन एक्सेप्शन क्या है, इन 6 communities from Pakistan, Afghanistan and Bangladesh can be given citizenship in exception. People from these communities only 6 years condition इन्होंने रखी इनकी सिटीजनशिप के लिए। एक और जो बिल में बात की गई वो ये थी कि अगर ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया का कार्ड कोई फॉरेनर जो कि
انڈین اوریجن کا ہے وہ ہولڈ رکھتا ہے اور وہ انڈیا میں کام کر رہا ہے اور وہ کوئی لوکل لا وائلیٹ کرتا ہے تو اس کی جو یا مائنر آفنس کمٹ کرتا ہے تو اس کی جو سٹیزن شپ ہے اس کو ریسنڈ کیا جا سکتا ہے, اس کو ریووک کیا جا سکتا ہے. اگر اس کی ہسٹری کی ہم بات کریں تو بل جو ہے وہ پہلی دفعہ پارلیمنٹ کے سامنے پلیس کیا گیا تھا جولائی 2016 میں. تو یہ نئی بات نہیں ہے کوئی. یہ بل کے تو تب کیا ہوا کہ آسام سٹیٹ میں وائلنٹ پروٹیسٹ ہوئے. اب ہم آسام سٹیٹ کا تھوڑا سا اینگل ڈسکس کر لیتے ہیں. آسام میں جو ہے وہ انڈیا نے تقریباً 2 ملین لوگوں کو, جو انڈیا کا نیشنل پاپولیشن رجسٹر ہے یا نیشنل رجسٹر آف سٹیزنز ہے جس کو NRC کہا جاتا ہے, اس میں سے تقریباً 20 لاکھ لوگوں کو ریموو کر دیا. آپ اگر NRC میں ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ انڈیا کے سٹیزن ہیں. NRC مودی کی گورنمنٹ نے یہ اناؤنس کیا تھا یا پرومس کیا تھا کہ ہم سارے انڈیا کے لیے NRC ایشو کریں گے, لیکن فار دا ٹائم بینگ انہوں نے آسام کے لیے NRC یا نیشنل رجسٹر آف سٹیزنز ایشو کیا ہے, اس کو پرنٹ کیا ہے. Illegal immigrants from Bangladesh has long been a concern in Assam. آسام کا کیس یہ ہے کہ آسام میں جو ہے وہ بنگلہ دیش سے جو ریفیوجیز آئے ہیں, جو وہاں کی بنگالی ہندو بنگالی کمیونٹی ہے, انہوں نے بنگلہ دیش سے مائگریٹ کر کے وہ سیٹل ہوئے ہیں آسام میں. اب وہ سارے BJP کا اسٹرانگ ووٹر بیس بناتے ہیں. اب جو آسام کی لوکل کمیونٹی ہے وہ ان کو یہ اعتراض ہے کہ اگر ان لوگوں کو نیشنل رجسٹر آف سٹیزن شپ میں شامل کیا جاتا ہے تو اس کی وجہ سے جو ہماری لوکل سوشل فیبرک ہے, ہمارے لیے جو امپلائمنٹ اپرچونٹیز ہیں وہ امپیکٹ ہوں گی, اور یہ لوگ جب سٹیزن بن جائیں گے تو بہت سارے اور بھی رائٹس کلیم کریں گے, جس میں بزنس کا رائٹ ہے یا پراپرٹی خریدنے کا رائٹ ہے. تو جس کی وجہ سے وہاں کے لوکل لوگوں کو ویسے ہی خطرے کا سامنا ہے جیسا کہ بریگزٹ سے پہلے جو ہے وہ برٹن کے لوگ یورپی یونین کے جو امیگرینٹس تھے یا یورپی یونین سے جو ورکرز تھے جو کہ لندن میں اور UK میں کام کر رہے تھے اور جن کی وجہ سے لوکل لوگوں کو کنسرنز تھے. تو ایسے ہی آسام کے لوگوں کو یہ جو باہر سے آ کے جو امیگرینٹس ہیں ان کو لے کر بہت سارے ان کے خدشات ہیں, ان کے کنسرنز ہیں, ان کی آبجیکشنز ہیں. جو کیب ہے سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل یا سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ ہے, یہ نیشنل رجسٹر آف سٹیزنز کے ساتھ کلوزلی لنکڈ ہے. یہ کیسے لنکڈ ہے اس کو ہم ابھی دیکھتے ہیں لیکچر کے اس پارٹ میں. سب سے پہلے تو یہ دیکھیں, گورنمنٹ نے کہا ہے کہ مودی کی گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں, جو نیشنل رجسٹر ہے سٹیزنز کا یہ کس لیے نیڈڈ ہے, ٹو آئیڈینٹیفائی انلیگل مائیگرینٹس. تو انلیگل مائیگرینٹس کی بحث جو ہے وہ میں CAB کے انڈر بھی کر چکا ہوں اور NRC میں بھی گورنمنٹ یہی بات کہہ رہی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ دونوں جو ہے وہ لنکڈ ہیں. نیشنل رجسٹر آف سٹیزنز کیا ہے, یہ لسٹ آف پیپل ہے who can prove they came to the state, آسام کی بات کر رہے ہیں, by 24 March 1971, a day before neighboring Bangladesh became an independent country. تو بنگلہ دیش کے انڈیپینڈنٹ کنٹری بننے سے ایک دن پہلے تک جو انڈیا میں مائگریٹ کر کے آیا ہے, جو نیشنل رجسٹر آف سٹیزن ہے, ان کو جو ہے وہ یہ رائٹ دیتا ہے سٹیزن شپ کا. BJP نے پہلے تقریباً 4 لاکھ جو پچھلے سال انہوں نے جو پبلش کیا, بلکہ یہ 2-3 سال پرانی بات ہے, اس میں 4 ملین لوگوں کو جو ہے جو کہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ہمیں سٹیزن شپ دی جائے گی, ان کو BJP کی گورنمنٹ نے اپنے لاسٹ ٹینیور میں انہوں نے ان کو لیفٹ آؤٹ کر دیا تھا. اس بار انہوں نے 20 لاکھ لوگوں کو لیو آؤٹ کیا ہے, جس میں بہت سارے جو ہیں وہ بنگالی ہندوز ہیں جو کہ BJP کا اسٹرانگ ووٹر بیس ہیں. تو اس وجہ سے ایک پولیٹیکل انٹرسٹ کا ایلیمنٹ بھی آ جاتا ہے. جب آپ کے پولیٹیکل وینڈیٹاس ہوں تو پھر اس طرح کا ڈیسیژن لینے کے لیے اب جو 20 لاکھ جن بنگالی ہندوز کو, جس میں ہزاروں یا لاکھوں بنگالی ہندوز ہیں, ان کو جب نیشنل رجسٹر آف سٹیزن شپ میں شامل نہیں کیا گیا. کیوں؟ کیونکہ آسام کے جو لوگ ہیں وہ اس کے اوپر اعتراض کر رہے تھے, جو وہاں کے انڈیجنس لوگ ہیں. تو مودی کی گورنمنٹ نے سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ کے تھرو ایک ریمیڈی کریٹ کی, اور اس ریمیڈی کے تھرو اب وہ لوگ بھی جو بنگلہ دیش سے آئے ہیں, جو کہ بنگالی ہندو کمیونٹی ہیں, جو ووٹرز ہیں ان کے, وہ اب اس لا کے تحت CAA کے تحت جو ہے وہ سٹیزن شپ کا رائٹ کلیم کر سکیں گے. تو یہ اس کے پیچھے جو ٹیکنیکل ڈیٹیل ہے وہ ڈسکس کی گئی ہے آپ سے.
اگر آپ این آر سی میں ہیں تو پھر آپ پروٹیکٹڈ ہیں, اگر آپ این آر سی میں نہیں ہیں تو پھر آپ کو ڈیپورٹ کیا جا سکتا ہے. تو اسی لیے یہ جو بنگالی ہندوز تھے 20 لاکھ کی جن کے میں بات کر رہا ہوں, جن کو جب این آر سی سے لیو آؤٹ کیا گیا تو اس کی ریمیڈی پھر بی جے پی کی گورنمنٹ نے کس صورت میں پرووائڈ کی, سی اے اے کی صورت میں. اب یہ جو نان مسلم بنگالی ہندوز ہیں, سی اے اے ان کو پروٹیکٹ کرے گا جو کہ رجسٹر میں جن کا نام نہیں تھا اور جن کو ڈیپورٹیشن یا پھر قید کا خطرہ تھا. تو اس طرح سے مودی کی گورنمنٹ نے اسٹریٹجیکلی پلے کرتے ہوئے سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ پاس کر کے اپنے ووٹر بیس کو تو بچا لیا, لیکن مسلمز کو ایکسکلوڈ جہاں پہ کیا گیا ہے, پرابلم وہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے. بنگالی ہندوز یہ بات ہو چکی ہے. یہاں پر ایک کامنٹ ہے مسٹر بھاٹیا کا جس سے آپ کو اس ایشو کی جو انڈر پننگز ہیں, اس ایشو کے جو پیچھے جو تھیم آپریٹ کر رہا ہے اس کی سمجھ آئے گی. If government goes ahead with its plan of implementing the nationwide NRC, انہوں نے پرومس کیا تھا امت شاہ نے کہ ہم نیشن وائڈ این آر سی جو ہے وہ امپلیمنٹ کریں گے. And those who find themselves excluded from it will be divided into two categories. دو کیٹیگریز میں کون کون سی؟ پہلی مسلمز who will now be deemed illegal migrants. تو ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ نیشن وائڈ این آر سی جو ہے وہ آپ امپلیمنٹ کر دیتے ہیں تو جو تمام مسلم مائگرینٹس ہیں وہ آلریڈی آپ ان کو ایکسکلوڈ کر چکے ہیں, اب وہ این آر سی میں بھی شامل نہیں ہے اور آپ نے سی اے اے میں ان کو ایکسکلوڈ ہی کر دیا ہے. And all others who would have been deemed illegal migrants but are now immune by the citizenship. تو اس کے علاوہ دوسری کیٹیگری وہ ہے جن کو آپ نے این آر سی میں تو چھوڑ دیا لیکن ان کو آپ نے پروٹیکٹ کس سے کر دیا؟ سی اے اے سے. امینڈمنٹ بل جو ہے if they can show that their country of origin is افغانستان, بنگلہ دیش اور پاکستان. تو یہ سیکنڈ کیٹیگری کی بات کی مسٹر بھاٹیا نے. امت شاہ نے اس سے پہلے پروپوز کیا تھا کہ ایچ اینڈ ایوری انفلٹریٹر از آئیڈینٹیفائڈ اینڈ ایکسپیلڈ فرام انڈیا. اس مقصد کے لیے جو وہ ہمیں ایک نیشن وائڈ رجسٹر آف سٹیزن ایشو کریں گے یا پروپوز کیا تھا اس نے. اب دیکھیں یہاں پہ ٹارگٹ کون بن رہا ہے؟ ٹارگٹ بن رہا ہے مسلمز, اور اسی وجہ سے دہلی میں پروٹیسٹ ہوئے. اب یہ ایک گریٹر سکیم ہے, یاد رکھیں 2002 کے گجرات کے ہندو مسلم فسادات, اور اس وقت گجرات کا چیف منسٹر کون تھا یہ آپ جانتے ہیں؟ مودی تھا. جو اسام کے لوگ ہیں ان کو ڈر ہے کہ ہندو مائگرینٹس جو ہیں بنگلہ دیش سے اگر ان کو سٹیزن شپ دے دی گئی کیپ کے انڈر تو یہ ان کی کلچرل اور لنگوسٹک آئیڈینٹی کو, جو اسٹیٹ کی کلچرل اور لنگوسٹک آئیڈینٹی ہے, اس کو امپیکٹ کرے گا. پرابلم کیا ہے بل کے ساتھ کہ یہ مسلمانوں کو یا مسلم آئیڈینٹی کو رنگ فینس کرتا ہے اور مسلمانوں کو ایلینیٹ کرتا ہے ان وائلیشن آف آرٹیکل 14 اینڈ آرٹیکل 21 آف انڈیا. ایکویلٹی آف آل پرسنز کی آرٹیکل 14 انڈیا کا بات کرتا ہے. سی اے اے ایکٹ سپریم کورٹ ریفیوز کر گئی کہ ہم جو ہے وہ اس لا کے اوپر جو ہے وہ بات نہیں, سپریم کورٹ نے اس کے اوپر جو ہے اسٹے آرڈر ایشو نہیں کیا. آگے چلتے ہیں, مسلمانوں کو رنگ فینس کرنا ہے, کیسے کرنا ہے؟ سی اے اے اینڈ انڈیا کا جو نیشنل رجسٹر آف سٹیزنز ہے, یہ مسلمان جو سٹیزن ہیں ان کو یہ ایک ایفرٹ ہے کہ ان مسلمانوں کو انفلٹریٹرز یا پھر ریفیوجیز کے سٹیٹس میں چینج کر دیا جائے. اگر آپ مسلمان ہیں, آپ اپنے کریڈینشلز پروو نہیں کر پاتے تو آپ اللیگل مائگرنٹ ہیں, آپ کو ڈیپورٹ کر دیا جائے گا, یا پھر آپ فورن ایلیمنٹ ہیں. 2019 کے الیکٹورل وکٹری میں مودی کی گورنمنٹ نے پرومس کیا تھا کہ ہم یہ کام کریں گے. انہوں نے ہارڈ ہندوتوا کی پالیسیز کو امپلیمنٹ کر دیا. یہ ان کی ہارڈ لائن پالیسیز جیسے کہ 3 طلاق کا ایشو ہے, ریووکیشن آف آرٹیکل 370 اور 35A ہے, اور بابری مسجد کا جو ورڈکٹ ہے کہ جس میں کورٹ نے آرڈر کیا کہ 16 سینچری جو بابری ماسک تھی اس کی جو پلیس تھی, جو کنٹسٹڈ لینڈ تھی جس کو ڈیمولش کیا تھا ہندو کراؤڈز نے 1992 میں, اس کی جگہ ایک رام سینکچری یا رام کے لیے مندر بنایا جائے گا. اور سپریم کورٹ آف انڈیا نے اس کنٹسٹڈ سائٹ کے اوپر ہندو جو گاڈ ہے رام, اس کا ٹیمپل بنانے کی اجازت دے دی. تو جو سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ ہے اس کے اوپر سارے انڈیا میں پروٹیسٹ ہوئے, اور پروٹیسٹ کے پیچھے ریزن کیا تھی؟ کیونکہ یہ مسلمانوں کو ایلینیٹ کرنے کی ایک کوشش ہے, اینٹی مسلم لا ہے.
मोदी की गवर्नमेंट का ये पैटर्न 3 तलाक हो जाए, काउ लिंचिंग हो जाए, कश्मीर में जो इंडिया की मनूवरिंग है उसको सामने रख ली जाए, या फिर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को सामने रख लिया जाए, या फिर एनआरसी को सामने रख लिया जाए। मोदी के इंडिया में मुसलमानों के ऊपर जमीन तंग होती दिखाई दे रही है। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।